एयरपोर्ट पे हम पहुंचे कि जी यहाँ से हम जहाज उड़ाएंगे, और अपने मेरे को खास जो जानने वाले थे उनका इलाका हमने चूज किया कि कोई इतराज भी ना करे, तो पता चला जी एयरपोर्ट ही बिक गया हुआ है। एक ड्रोन अरेंज हुआ तो वो उन्होंने एक दिन का किराया हमसे 2 लाख मांगा था, लेकिन वो हाइट पे नहीं जा सकता। इस खित्ते के पास, जिसको आप पाकिस्तान कहते हैं और जनूबी एशिया कहते हैं, मसनूई बारिश के अलावा मुस्तकबिल में भी पानी की कमी पूरा करने का और कोई तरीका नहीं है। हम दुनिया में कहत खुशकसाली की मिसाल देनी हो तो अफ्रीका का नाम लेते हैं। मेरी बात याद रखिएगा, ये मैं लिख चुका हूँ सारा कुछ। दुनिया का अगला अफ्रीका जनूबी एशिया बनेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इनकलाब ज़माना में हूँ एहसन शहजाद। नाज़रीन, कुछ रोज़ से लाहौर शहर स्मोक की लपेट में है और मसनूई बारिश करवाने का फ़ैसला किया गया है। इसी वाले से बात करते हैं डॉक्टर मुनव्वर साहब से कि इनका क्या कहना है। सर, मुझे बताइएगा, मसनूई बारिश कब करवाई जाएगी और कितने घंटे बारिश करवाई जाएगी? देखिए, ये सबसे पहली अटेम्प्ट पंजाब यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर होने के नाते मैंने और मेरे स्टूडेंट्स ने आज से 3 साल पहले की थी। बेसिकली तो वो शऊर उजागर करना था कि इसको किया जा सकता है। हम खानसपुर गए थे और मिनी रॉकेट से हमने बनाए थे। खानसपुर जाने की वजह ये थी कि जब आप पहाड़ों के पे जाते हैं तो आप बादलों के करीब पहुंच जाते हैं, तो वो कह लें एक बड़े माइक्रो लेवल पे एक इनिशिएट था कि जी दिस इज़ हाउ इट कैन बी। अब बाय चांस उस दिन बारिश का इम्कान था, तो बादलों को खैर हमने छूने से मुराद है कि हमने उन्हें ट्रीट किया, तो एक एक्सपेरिमेंट था। अब उस वक़्त से फिर मुसलसल इसी के ऊपर। अब ट्रेजेडी यहाँ पे ये हुई कि मतलब हम बारिश कर ही देते, आपका वाल्टन एयरपोर्ट बिक गया हुआ है। मैं पूरा मुद्दा बयान कर दूं, यानी वो एयरपोर्ट पे हम पहुंचे कि जी यहाँ से हम जहाज उड़ाएंगे, और अपने मेरे को ख़ास जो जानने वाले थे उनका इलाका हमने चूज़ किया कि कोई इतराज़ भी ना करे। यहाँ हमारा ये था कि वो जहाँ पोठवार रीजन आता है वहाँ जाके कर दें, तो पता चला जी एयरपोर्ट ही बिक गया हुआ है। तो बस फिर हम उस वक़्त से बैठे हुए हैं, देखते हैं। फिर इसके लिए आपके पास ड्रोन होना चाहिए। अब ड्रोन आता है 60 लाख का, तो वो मैंने हिसाब लगाया कि मैं रिटायरमेंट भी ले लूँ तो इतने पैसे मुझे शायद ना मिलें कि मैं वो ड्रोन खरीद सकूं। छोटा ड्रोन खरीद लें, उससे भी तो हो भी सकता है ना। छोटा ड्रोन 4 किलोमीटर ऊपर नहीं जाता जनाब। सारे पंगे किए हैं हमने, सारी कैलकुलेशनें की। जो महकमा ज़राअत के स्प्रे करने वाले लोग हैं, मसलन एक ड्रोन अरेंज हुआ तो वो उन्होंने एक दिन का किराया हमसे 2 लाख मांगा था, लेकिन वो हाइट पे नहीं जा सकता था। उतनी हाइट पे जा के वो नमक जो है वो छिड़के। फिर हमने बैलून्स के ज़रिए एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की कि जिस तरह वो होते नहीं गैस। अब मैं आपको सारी वो बप्ता सुना रहा हूँ कि ज़्यादा सारे हमने लगा के, तो वो जो एक गुब्बारा होता वो 1 ग्राम नमक उठा सकता था। वो अब उससे ये हुआ कि नमक तो हमने उठा लिया ऊपर, अब सवाल ये था कि वो आगे जाके छिड़काव कैसे करें, यानी उसको कैसे फाड़ें, गुब्बारे को फाड़ें कैसे, या बॉक्स को। फिर इवन हमने ये भी अरेंजमेंट करने की कोशिश की कि वो गन हो जो नीचे से उसको शूट करे, लेकिन इतनी रेंज वाली हमें गन भी नहीं मिली। तो ये अब आप आए हैं तो मैंने आपको सारी स्टोरी सुन, फिर बस हम सब्र शुक्र करके बैठ गए जी। तो अब ये भला हो मौजूदा गवर्नमेंट का कि इन्होंने ये इनिशिएट लिया है। मेरा सलाम है जी, मैं झुक के सलाम करता हूँ जिसने भी ये फ़ैसला लिया है। और अगर ये कर गए तो समझ लें कि ये तारीख बन जाएगी। और एक बात मेरी याद रखिएगा, प्रोफेसर जो होते हैं वो ना दावे करते हैं ना वादे करते हैं। इस खित्ते के पास, जिसको आप पाकिस्तान कहते हैं और जनूबी एशिया कहते हैं, मसनूई बारिश के अलावा मुस्तकबिल में भी पानी की कमी पूरा करने का और कोई तरीका नहीं है। हम दुनिया में कहत खुशकसाली की मिसाल देनी हो तो अफ्रीका का नाम लेते हैं। मेरी बात याद रखिएगा, ये मैं लिख चुका हूँ सारा कुछ। दुनिया का अगला अफ्रीका जनूबी एशिया बनेगा।
سر جیسے آپ نے کہا جی نمک استعمال کرنے، نمک باہر سے امپورٹ کیا ہے یا عام نمک ہے؟ نمک تو پاکستان میں جو عام نمک ہے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، عام نمک، ٹیبل سالٹ۔ اس میں کتنا نمک استعمال کیا گیا؟ اچھا اب یہ بات یہ ہے کہ چونکہ ابھی تک کیا نہیں ہے کسی نے۔ اچھا میں ایک آپ کو اور بات بھی بتاؤں، پاکستان میں یہ تجربہ 2001-2002 میں ہو بھی چکا ہے، اس سے پہلے محکمہ موسمیات نے کیا تھا اور ان کا سکسیس ریشو آیا تھا 60%، لیکن انہوں نے بھی ایک جگاڑ لگایا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے نمک کیسے، کیونکہ آپ پانی کی ٹینکی بھریں اور ایک پائپ لگائیں نا تو وہ اس کے سوراخوں سے نکلتا ہے، جو پاؤڈر ہوتا ہے وہ نہیں نکلتا۔ تو میرے لیے یہ بڑی کیوروسٹی تھی کہ اچھا جی آپ نے وہ کیسے چھڑکایا تھا نمک؟ تو وہ جگاڑ ہی تھا، وہ کہتے جی ہم نے پانی میں ڈال کے تو چھڑکا دیا تھا۔ تو اگر اس کے ساتھ 60% آ گیا سکسیس ریٹ، تو اگر آپ خالص نمک چھڑکیں گے تو کیا ہی بات ہے۔ سر ساتھ ساتھ اور چھوٹے شہر بھی ہیں، ان کو بھی فوکس کریں گے یا نہیں خالی صرف لاہور تک ہی؟ یہ بات یہ ہے جی کہ ہمارا کام ہے بول دینا، بتا دینا، یہ ارباب اختیار کے اختیار میں ہے۔ وہ چاہیں تو پورے پاکستان پہ کی جا سکتی ہے، اور وہ چاہیں تو صرف جو آلودہ ترین شہر ہے آپ اس پہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں۔ اس دن ہوا کا رخ کدھر کو ہے، وہ نہ ہونا کہ چھڑکاؤ آپ ادھر کریں بادل انڈیا چلے جائیں، بارش ادھر چلی جائے۔ مثلا چائنا جو کر رہا ہے، چائنا یہ جس طرف یہاں پہ کر رہا ہے نا، تو اب ادھر انڈیا ہے، تو اب انڈین نے شور میں جانا شروع کر دی کہ یہ تو ہمارے بادل چوری کر لیں گے۔ مطلب دیکھیں نا یہ بادل ہیں، اب بادلوں کو تو نہیں پتہ نیچے انڈیا کے چائنا ہے، تو چائنیز نے اگر ٹریٹمنٹ کر لی تو وہ ادھر کو برسیں گے، اور اگر ہوا کا رخ ادھر کو ہو تو انڈیا کے بادل اس طرف کو چلے جائیں گے۔ سر بارش دوپہر کو ہونی ہے، صبح ہونی ہے، شام کو یا رات کو؟ نہیں سر، یہ مطلب کوئی بجلی آنے کا ٹائم تو نہیں ہے کہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ٹائم گنا جائے گا، بادلوں کے آنے کو دیکھا جائے گا۔ رات کا ٹائم آپ اگر چوز کر لیں گے تو پتہ نہیں اب آپ کے جہازوں کی لائٹیں چلتی ہیں کہ نہیں، رات کو چل سکتے ہیں، اس وقت ٹمپریچر کم ہوتا ہے۔ جھگڑا یہ ہوتا ہے ہوا کا ٹمپریچر نا -7-10 ڈگری تک لانا ہوتا ہے کسی طرح، تو مشکل کوئی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کرنا۔ چائنا اتنا کچھ کر رہا ہے، چائنا والوں سے مدد مانگ لیں، وہ سمجھ لیں وہ اس کو ہفتہ وار بنیادوں پر کر رہے ہیں۔ ان کو یار ہمیں بھی ایک جھولا دے دو، یہ اپنے جہاز ادھر کو بھی لاؤ تو ہمارے بھی یہ چھڑکاؤ کر دو، تو وہ تو پاک چین دوستی تو آلریڈی ہے، کوئی لمبی سائنس نہیں ہے۔ چائنا والوں کو میرا خیال ہے آپ کو مفتی کر دیں گے، وہ تو اس بات بھی بڑے خوش ہوں گے کہ چلو یہ بھی کوئی ڈھنگ کا کام کرنے لگے۔ سر جب بارش ہو جائے گی تو اسموک کتنے دن تک ختم ہو جائے گی، اور پھر دوبارہ کب؟ وہ اس کا انحصار ہے کہ آپ جو نیچے سے پولوٹنٹس ہیں ان کا کتنا بندوبست کرتے ہیں، اور جو آپ بارش کریں گے وہ کتنے دن ہوگی، اس کی کتنی مقدار ہوگی۔ مثلا کچے رستے ہیں، اگر 2 گھنٹے بارش ہوتی ہے یعنی 2 یا 3 انچ ہوتی ہے تو ظاہر ہے پھر اس کے بعد نیچے سے ڈسٹ اوپر جانا بھی بند ہو جاتی ہے، سڑکیں بھی دھل جاتی ہیں، تو اس کے ساتھ آپ دوسرے میئرز لے کے رکھیں تو پھر یہ ہے کہ اس سے مستقل چھٹکارا ہوگا۔ ادروائز پھر جس طرح میں بتا چکا ہوں کہ یہ خطاب جا رہا ہے۔ سر چھوٹے گاؤں ہیں ساتھ ساتھ، وہاں پہ اگر یہ سلسلہ ہو جائے فائدہ کیا ہوگا، نقصان کیا ہوگا وہاں پہ؟ نہیں نقصان اس میں کیا ہونا ہے، نقصان تو یہی ہو سکتا ہے کہ آپ بھیگ جائیں گے اگر آپ سڑک پہ ہوں گے، تو فائدے ہیں، ڈینگی سے نجات ہے، بیماریوں سے نجات ہے، سردی آ جائے گی، اور یہ ہے کہ بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اب اس میں نقصان والی بات یہاں تو ہوگا، بارش پہلی دفعہ ہونی ہے اور بارش کے ساتھ پتہ نہیں کیا برسنا ہے، اور پانی کی کمی پوری ہوگی آپ کی۔ مثلا دیکھیں آپ اگر اس ٹیکنالوجی کو مستقل کر لیں نا تو 50 سے 60 دن آپ بارش کا دورانیہ پاکستان میں بڑھا سکتے ہیں۔ ناظرین آپ نے ڈاکٹر صاحب کی بات سنی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔